निशान देता है। वाह नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। वाह मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। अपने लब संगे दरे शाह पे मलते रहिए, अपने लब संगे दरे शाह पे मलते रहिए। ये वो पत्थर है जो गूंगे को ज़बान, ये वो पत्थर है जो गूंगे को ज़बान देता है। बौखलाहट तेरे खुतबों के सबब थी सज्जाद, बौखलाहट तेरे खुतबों के सबब थी सज्जाद, वरना काफिर भी कहीं हुक्म ये सिंध की धरती में पहली बार हम दोनों भाई हैं। तो एक कलंदर साईं की शेर, इंसानियत की अक्ल जहाँ बेबस होकर बस कर दे, इंसानियत की अक्ल जहाँ बेबस होकर बस कर दे, उसी को असल में नुक्ता ए आगाज कहते हैं। इंसानियत की अक्ल जहाँ बेबस होकर बस कर दे, उसी को असल में नुक्ता-ए आगाज कहते हैं। मुवद्दत की फ़ज़ाओं में वली परवाज करते हैं, उसे हैदर न गिरने दे उसे शहबाज। मातमी की फजीलत और मातमी की शान के मातमी क्या है? नूर अली नूर साहब के मुसद्दस, फिरऔन की ऐन पे लानत, पेश हामान की मीम पे लानत, कारून की रे पे लानत, सारों को मिला के तमाम दुश्मनाने दीन पे लानत। मैं बिन्ते मुस्तफ़ा की दुआ मातमी हूँ मैं बिन्ते मुस्तफ़ा की दुआ मातमी हूँ मैं, है खास मुझ पे रब की अता मातमी हूँ मैं। मातम ही बस काम मेरा मातमी हूँ मैं, काबा है मेरा करबो बला मातमी हूँ मैं। इश्क़े हुसैन से ही सजाया गया मुझे, इश्क़े हुसैन से ही सजाया गया मुझे, मातम के वास्ते ही बनाया गया। अच्छा, खिलकत किस लिए हुई है मातमी की? ये आगे शायर बयान कर रहा है। खिलकत हुई है गम ये मनाने के वास्ते, ये मनाने के वास्ते, आंखें मिली हैं अश्क बहाने के वास्ते, पाई जुबान नोहा सुनाने के वास्ते, पाँव मिले जुलूस में जाने के वास्ते, पाँव मिले जुलूस में जाने के वास्ते, सीना गमे हुसैन की तहरीर के लिए, मेरी कमर है मातमे ज़ंजीर। इंतजार किस चीज का रहता है मातमी? सब मौसमों में एक ही मौसम का इंतजार, बज़्म खुशी में मुझको रहे गम का इंतजार, मजलिस का और हल्काए मातम का इंतजार, करता हूँ साल भर में मुहर्रम का इंतजार, करता हूँ साल भर में मुहर्रम का इंतजार। ये इंतजार गम कभी कम, ये इंतजार गम न कभी कम करूँगा मैं, गुर्बत में भी हुसैन का मातम करूँगा। शौक क्या क्या है मातमी के? हर दम गमे हुसैन मनाने का शौक है, मजलिस के बाद हल्का बनाने का शौक है, दुनिया को अपनी जान बचाने का शौक है, मुझको अपना खून बहाने का अपना खून बहाने का शौक है। इश्क़े गमे हुसैन है मेरी असास में, इश्क़े गमे हुसैन है मेरी असास में, काबे की मिसल रहता हूँ काले लिबास में। अभी मातमी अपने मसलक के बारे में बता रहे हैं। मसलक मेरा अलग है कबीला मेरा जुदा, मसलक मेरा अलग है कबीला मेरा जुदा, मातम में भी नमाज का आए मुझे मज़ा, बीमारियों में खाके शिफा है मेरी दुआ, है मजलिस हुसैन का लंगर मेरी ग़िज़ा, है मजलिस हुसैन का लंगर मेरी ग़िज़ा,
احسان مجھ پہ یہ بھی ہے رب جلیل کا، احسان مجھ پہ یہ بھی ہے رب جلیل کا، تشنا لبوں میں پیتا ہوں پانی سبیل کا۔ اچھا ماتمی بنا کس طرح بتا رہے ہیں کہ نور علی نور صاحب، ہر ایک وجود چار عناصر سے ہے بنا، ہر ایک وجود چار عناصر سے ہے بنا، میں ماتمی ہوں میرے عناصر ہیں کچھ جدا، میری ہوا ہے پرچم عباس کی ہوا، مٹی ہے میری رب کی قسم کھا کے کربلا، پانی ہے چشم عابد مضطر کی دار سے، پانی ہے چشم عابد مضطر کی دار سے، اور آگ لی گئی ہے میری زلف کا۔ آقا میرا حسین بڑا بے نیاز ہے، آقا میرا حسین بڑا بے نیاز ہے، میں کیا کہ انبیاء کا یہ چارہ ساز ہے، یہ بات ہی تو میرے لیے وجہ ناز ہے، نوحہ میری اذان ہے ماتم نماز ہے، نوحہ میری اذان ہے ماتم نماز ہے، فرش عزا پہ کون ہے سر جس کا خم نہیں، فرش عزا پہ کون ہے سر جس کا خم نہیں، میرے لیے یہ فرش مسلح سے کم نہیں۔ بعض میں اپنے ہاتھوں کے بارے میں بیان کر رہا ہے کہ ہاتھ کب وسعت جہاں میں سمائے ہیں میرے ہاتھ، کب وسعت جہاں میں سمائے ہیں میرے ہاتھ، میرے وجود ہی نے اٹھائے ہیں میرے ہاتھ، میرے وجود ہی نے اٹھائے ہیں میرے ہاتھ، دستے خدا نے آپ سجائے ہیں میرے ہاتھ، دستے خدا نے آپ سجائے ہیں میرے ہاتھ، عباس با وفا نے بنائے ہیں میرے ہاتھ، عباس با وفا نے بنائے ہیں میرے ہاتھ، ماتم کنا جب عالم محشر میں آؤں گا، بتا رہا کہ کیا کروں گا، اس میں بتا رہا کہ ماتم کنا جب عالم محشر میں آؤں گا، یہ ہاتھ میں جری کے علم پر چڑھاؤں گا، یہ ہاتھ میں جری کے علم پر چڑھاؤں گا، رتبہ ملا مجھ کو یہ پروردگار سے، رتبہ ملا مجھ کو یہ پروردگار سے، ماتم ہمیشہ کرتا رہوں گا وقار سے، ماتم ہمیشہ کرتا رہوں گا وقار سے، یہ اختیار پایا شہ ذوالفقار سے، یہ اختیار پایا شہ ذوالفقار سے، فتووں کے سر کو کاٹا ہے ماتم کی فتووں کے سر کو کاٹا ہے ماتم کی دار سے، کرتا ہوں بے نقاب رخ ہر پلید کا، کرتا ہوں بے نقاب رخ ہر پلید کا، ماتم سے میرے دکھتا ہے سینہ یزید کا، ہر یزید کا جو کل کا جو آج ہے سب کا، بے شک، ارے واہ سید، ہر ماتمی کو جان سے پیاری ہے کربلا، ہر ماتمی کو جان سے پیاری ہے کربلا، خون حسین نے جو نکھاری ہے کربلا، خون حسین نے جو نکھاری ہے کربلا، ہارے کی اور نور نہ ہاری ہے کربلا، ہارے کی اور نور نہ ہاری ہے کربلا، ہر ماتمی کی شکل میں جاری ہے کربلا، ہر ماتمی کی شکل میں جاری ہے کربلا، سایہ ہے ماتمی پہ شہ مشرقین کا، سایہ ہے ماتمی پہ شہ مشرقین کا، ہر ماتمی ہے ایک سپاہی حسین کا، ہر ماتمی ہے ایک سپاہی حسین کا۔ آخری دو لائن بسم اللہ۔ دنیا جہاں خلاف عذاب بولنے لگی، دنیا جہاں خلاف عذاب بولنے لگی، دنیا جہاں خلاف عذاب بولنے لگی، ہر ماتمی میں کرب و بلا بلند صلوات